बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद रिजवान सरवर और आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड। नाज़रीन, रियल एस्टेट सेक्टर से जो सबसे अहम और लेटेस्ट अपडेट है वो ये खबर है कि रियल एस्टेट सेक्टर पर FED यानी फेडरल एक्साइज ड्यूटी, जिसके हवाले से हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स भी किए, अपने प्रोग्राम में इस पर बात भी की और बहुत सारे लोगों को और ख़ास तौर पर डेवलपर्स को इसका बहुत एक चैलेंज दरपेश था। तो हुकूमत ने ये फैसला किया है FED का खात्मा कर देते हैं, उसको ख़त्म कर देते हैं। अब ये फैसला तो हो गया है मगर ये अभी तक तजवीज़ है, इस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। क्या होने जा रहा है, किसको इसका फ़ायदा होगा या नहीं होगा, क्या होने जा रहा है, इस पर आज के प्रोग्राम में भी बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ जो पैनल होगा उसमें मेरे साथ मौजूद होंगे जनाब काशिफ शहजाद साहब, जो कि रियल एस्टेट डेवलपर हैं। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं काशिफ साहब। और इन्हीं के साथ मेरे साथ मौजूद होंगी मिस अहद यूसुफ खान, आपको खुशामदीद कहते हैं, जो कि डायरेक्टर इन्वायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज रूडा हैं। और इनके साथ साथ हमें एक लाइन पर कॉल पर ज्वाइन किया है हाफिज़ सज्जाद साहब ने, जो कि एग्जीक्यूटिव मेंबर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं। हाफिज़ साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आगाज़ करते हैं काशिफ साहब आपकी जानिब से। खबर आई है जिस तरह से कि FED का खात्मा होने जा रहा है, काबीना ने भी फैसला करना है, इससे फ़ायदा क्या होगा। पहले तो मैं चाहता हूं कि हमारे देखने वालों को ये समझ आ जाए कि ये FED है क्या, और ये गालिबन पहली दफ़ा फेडरल की तरफ से एक टैक्स नाफिज किया गया था जिसका खात्मा हुआ। खुशाइन खबर है, मगर इससे होगा क्या? थैंक यू वेरी मच रिजवान साहब। ये एक बड़ा अहम इशू था और इसके अंदर आपने भी बड़े प्रोग्राम किए और भी बहुत सारे चैनल्स पे इस पे बात की। ये खासवाना टैक्स था जो रियल एस्टेट पे लगा था, जो कि फेडरल की इन्वॉल्वमेंट बनती ही नहीं थी सूबों के अंदर रियल एस्टेट के अंदर। तो अभी जैसा कि आपने कहा है कि ये एक तजवीज़ है, जैसे हमारी रियल एस्टेट एक्शन टास्क फोर्स बनी थी जिसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब ने फेडरल मिनिस्टर को इन्वॉल्व किया, रियल एस्टेट के नुमाइंदों को किया और इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी इन्वॉल्व थे। तो ये सारी फोर्स बनाने का, टास्क फोर्स बनाने का मतलब यही था कि रियल एस्टेट सेक्टर जो कि इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी बन चुका है, क्योंकि इस मुल्क के अंदर सबसे ज़्यादा जो रेमिटेंट्स आ रही हैं वो रियल एस्टेट सेक्टर की वजह से आ रही हैं। उसके लिए इस डिपार्टमेंट को, इस इंडस्ट्री को कैसे रिलीफ दिया जाना था। तो ये एक गासवाना टैक्स था। हम प्राइम मिनिस्टर साहब के मशकूर हैं कि उन्होंने इस पर सोचा और एक्शन लिया, और इंशाल्लाह ताला हम ये उम्मीद भी करते हैं कि ये काबीना में बिल भी पास होगा और ये 3% जो एक्साइज ड्यूटी लगी थी फेडरल की वो इंशाल्लाह ख़त्म होगी, जिससे उन पर जो डायरेक्ट बर्डन पड़ रहा था वो एंड यूज़र पे डाल रहा था। क्योंकि वो एक्साइज ड्यूटी लगने से वो डेवलपर को पड़ता है, डेवलपर नीचे बिल्डर को भी लगाता है, बिल्डर नीचे एंड यूज़र पर भी लगाता है। तो इसका अल्टीमेटली जो फ़ायदा वो डायरेक्ट एंड यूज़र को होगा, आवाम को होगा, और डायरेक्ट फायदा उसका मुंतकिल होगा। जो शख्स अपना घर बनाना चाहता है उस तक इसके असरात थे। तो यानी आप ये समझते हैं कि इसका खात्मा का जो एक मकसद है हुकूमत का वो यही है कि रिलीफ दिया जाए रियल एस्टेट सेक्टर को? जी, बेसिकली ये रियल एस्टेट सेक्टर को रिलीफ नहीं है। ये प्राइम मिनिस्टर साहब का जो कदम है, जो उसका इकदाम है, ये डायरेक्ट जो हमारे लोग, जो आवाम में जो कास्ट बहुत ज़्यादा हो गई थी, कंस्ट्रक्शन कास्ट बहुत ज़्यादा होती, जो घर बनाने का सोच रहे थे, ये एक्स्ट्रा खर्चों की वजह से लोगों की कंस्ट्रक्शन कास्ट बहुत ज़्यादा हो गई थी, पहुंच से दूर हो गए थे घर। इस फैसले का जो समर है वो डायरेक्ट आवाम तक पहुंचेगा। चलें, हम पर उम्मीद हैं कि डायरेक्ट आवाम तक पहुंचे, चूंकि इस तरह की तजावीज़ पहले भी आई हैं काशिफ साहब। और ये जो प्राइम मिनिस्टर टास्क फोर्स का आपने जिक्र किया है, इसमें बहुत सारी तजावीज़ थी मगर इन द एंड अभी तक हो कुछ नहीं सका। और इस पर भी हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम में बात की कि इम्प्लीमेंटेशन हुई नहीं, फिर वो IMF के मामलात आ गए और फिर उसके बाद ये बात आई कि बजट के बाद देखा जाएगा कि इसको कंटिन्यू करना है या नहीं। लिहाजा आपकी बात से मैं समझ रहा हूँ कि आप बड़े पुरुमीद हैं कि इससे फायदा होगा। हम बहुत पुरुमीद हैं कि इंशाल्लाह, क्योंकि ये वो जैसे पेट्रोल की प्राइस कम होती है तो डायरेक्ट उसका फायदा आवाम को मिलता है। इसी तरह ये फेडरल एक्साइज ड्यूटी वो टैक्स था रिजवान साहब जिसका यकीन यानी नाफज करने का कोई तुक ही नहीं बनता था, जवाब ही नहीं था, कोई उसका जवाब बनता ही नहीं था। तो ये डायरेक्ट आवाम पे बर्डन डाला गया था। तो इंशाल्लाह ताला हम बड़े पुरुमीद हैं कि ये बर्डन जो है ना, ये नाजायज़ जो बर्डन डाला गया था वो कम होगा, और कम होने के बाद इंशाल्लाह ताला जो रियल एस्टेट सेक्टर में घरों का शॉर्टफॉल है वो पूरा करने में हम डेवलपर और बिल्डर को ये बहुत बड़ी हेल्प मिलेगी। बिल्कुल हेल्प मिलेगी, और ये अगर इन तजावीज़ को अमली तौर पर इम्प्लीमेंट कर दिया जाए तो बड़ा ज़रूरी है कि इससे जो आम आदमी को चैलेंज दरपेश अपना घर बनाने का, उसको भी रिलीफ मिलेगा। और जिस तरह भी आप फरमा रहे थे कि रियल एस्टेट डेवलपर जो है, जब वो इसको इम्प्लीमेंट करेगा, इस पॉलिसी को, उन पर एक टैक्स नहीं होगा, फिर उसके साथ साथ ये कड़ी है, एक ट्री है कि आम आदमी तक भी इसका फ़ायदा पहुँचेगा। तो हाफिज़ सज्जाद साहब, आपके जानिब आऊँगा। आपका चूँकि आप लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का हिस्सा भी हैं, नुमाइंदगी भी करते हैं, रियल एस्टेट में भी आप आ चुके हैं, तो आप किस तरह से देखते हैं कि आपने जब रियल एस्टेट में कदम रखा, इस वक्त करंटली क्या सूरत हाल है, क्या चैलेंजेस दरकार हैं जिनका खात्मा इसके अलावा भी ज़रूरी है?
जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो शुक्रिया रिजवान साहब आपका। दूसरा देखें, एफईडी में अभी बहरिया में एक 10 मरले का प्लॉट ट्रांसफर हुआ, उस पे 15 लाख रुपया एफईडी था। तो ये एक इतनी बड़ी अमाउंट थी जिसकी वजह से जितनी भी प्रॉपर्टी में जो था ट्रांसफर और ये चीजें और सेल परचेज वो सारी इससे मुतासिर हो रही थी। अब एक तो एफईडी खत्म होने से बहुत सारी चीजें पाकिस्तान में पॉजिटिव हो रही है इंशाल्लाह। जिस तरह अभी आपने इन्वेस्टर ये मिलरन कॉन्फ्रेंस देखी, उसमें दुनिया भर से जो पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी थे वो आए, और इनमें स्पेशली वो लोग जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, पाकिस्तान से अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं। तो उनके लिए जो एक बहुत बड़ा मसला था कि पाकिस्तान में जब वो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पे इस तरह के टैक्सेस जो हैं वो टैक्सेस की वजह से वो प्रॉपर एक सेल परचेज हो नहीं पाती थी। तो अब आपने देखा कि पिछले दिनों में मार्च में पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा जो था रेमिटेंस वो आया $4 बिलियन, और पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये रिकॉर्ड बना $4 बिलियन का। तो एक जो इन्वेस्टर है उसका जो एतमाद है अपने पाकिस्तान में सरमायाकारी पे वो बढ़ रहा है। और जिस तरह उन्होंने ये इधर इस मिनरल कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने हिस्सा लिया, और उसके साथ साथ उसमें जो उनका जोश और जज्बा और बलबला था, तो ये सारी चीजें बड़ी पॉजिटिव जा रही है इंशाल्लाह। और एफईडी जिस तरह खत्म होगा, इस तरह रियल एस्टेट पे जो मटेरियल उसमें जो इस्तेमाल होता है कंस्ट्रक्शन में, गवर्नमेंट उस पर फोकस कर रही है। मैं अभी इस्लामाबाद से ही निकला हूँ, 2-3 दिन यहाँ पे बड़ी लोगों से मीटिंग्स रही। तो गवर्नमेंट न सिर्फ ये रियल एस्टेट के सेल परचेज को आसान करने जा रही है इंशाल्लाह, इसके साथ साथ जो कंस्ट्रक्शन है, डेवलपमेंट्स है, उसको भी उसके अंदर जो टैक्सेस हैं और टैक्सेस की भरमार है, उसको भी उसकी भी वो टैक्सेस खत्म होंगे इंशाल्लाह। और उसके साथ साथ अच्छा, आप ये समझते हैं आफ्ताब के जो तजावीज़ दी गई थी प्राइम मिनिस्टर टास्क फोर्स में, जो हम रमज़ान से पहले भी उस पर बात करते हुए आए, तो आप ये समझ रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर को भी एक बड़ा रिलीफ मिलने जा रहा है? सर देखिए, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को रिलीफ मिलेगा तो हमारी जो घरों की तामीरात ही तभी होंगी ना जी। आप देखिए, अब आप एक है सेल परचेज प्रॉपर्टी की, उससे शायद उस तरह फायदा नहीं होता जिस तरह कंस्ट्रक्शन से फायदा होता है। और कंस्ट्रक्शन के साथ तो बहुत सारी 27 इंडस्ट्रीज हैं जो कंस्ट्रक्शन के साथ जुड़ी हुई है बराह रास्त, और इससे जो मैन पावर है उसका जो आप देखते हैं जिस तरह उसका इस्तेमाल होता है और रोजगार के मौके निकलते हैं, तो ये बड़े पॉजिटिव साइन है इंशाल्लाह इकोनॉमी के लिए। ठीक है, सेक्टर को बूम मिलेगा, कंस्ट्रक्शन को बूम मिलेगा, और उसके साथ साथ जो दूसरी इसके साथ लिंक्ड इंडस्ट्रीज हैं वो सारी इंडस्ट्रीज इंशाल्लाह ग्रो कर रही होगी, लोगों को रोजगार मिल रहा होगा। तो बहुत सारी पॉजिटिव चीजें हैं। जो एफईडी तो उसका पहला एक बारिश का कतरा आप कह सकते हैं वो है, और उसके बाद इंशाल्लाह चीजें सेट हो जाएंगी। चले, आपका कहना यह है कि ये बारिश का पहला कतरा है और अभी आगे बहुत सारी खुशखबरियां हैं, क्योंकि ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। रियल एस्टेट सेक्टर का जब पहिया चलता है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हमारी चलती है, तो यकीनन आम आदमी को तो अपना घर है, अपनी छत मिलती ही है, इसके साथ साथ लाखों लोगों को, बल्कि करोड़ों लोगों को मैं यूं कहूंगा हमारे मुल्क में रोजगार भी मिलता है। मिस अहद यूसुफ खान, आपकी जानिब आऊँगा। आप रूडा को रिप्रेजेंट कर रही हैं, रावी अर्बन एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी को। आप क्लाइमेट जो आपका एक डिपार्टमेंट आप उसको देखती हैं। मैं सबसे पहले तो जानना चाहूँगा कि जब भी बात होती है, और हमारा ये बड़ा एक हाईलाइटेड पॉइंट भी है कि महमूद बूटी आपका जो एक मंसूबा है ये ख़ास तौर पर क्लाइमेट कंट्रोल के हवाले से है, तो पहले तो हमारी नाज़रीन के लिए ये बता दीजिए कि ये मंसूबा है क्या, इसके क्या मकासद क्या हैं? ये बहुत अच्छा आपका सवाल है कि क्लाइमेट चेंज के हवाले से ये महमूद बूटी स्पेसिफिक एक मंसूबा है जिसको शुरू किया गया। सबसे पहले ये एक 13 मिलियन टन गार्बेज था, जो कि कूड़े का बहुत बड़ा ढेर जो 43 एकड़ पे मुहित है, और मुसलसल इससे हवा की आलूदगी भी थी, और ज़मीन से ऑब्वियसली जो ग्राउंड वाटर है वो भी डिस्टर्ब हो रहा था मुसलसल। तो रूडा ने इसको टेक ओवर किया, इस कूड़े पे इन्वेस्ट करने का फ़ैसला किया कि इसको माहौलियात को बेहतर बनाया जाए, क्योंकि इर्द गिर्द के लोग बहुत मुतासिर हो रहे थे डायरेक्टली इनडायरेक्टली। जिस तरह से इसमें मीथेन का अखराज होता है, वो गैस बहुत ख़तरनाक है माहौल के लिए। ठीक है, तो उसको उस पर फैसला किया गया कि अब ये एक एस्थेटिकली भी आपको पता है कि कूड़ा जो है वो वहाँ से गुजरते थे रिंग रोड से, तो वो किस कदर प्रॉब्लम है, और खास तौर पर लाहौर में तो बहुत सारे मसाइल हैं, पोल्यूशन है, बिल्कुल एयर पोल्यूशन है इसकी वजह से। जी बिल्कुल। तो जब इसको आगाज़ किया गया तो बहुत सारी इसमें मुश्किलात का सामना हुआ कि किस तरह से किया जाए, क्योंकि ये पहला मंसूबा था जो माहौलियात के हवाले से आज तक किसी ने लैंडफिल साइट के बारे में और लैंडफिल पे इस तरह इन्वेस्टमेंट का कभी कोई प्लान पाकिस्तान में देखने में नहीं आया। पूरे पाकिस्तान की
तारीख में ये पहला प्रोजेक्ट है। अच्छा, ये जो आपकी बात से मैं समझा हूँ कि उस कार्बन को इस्तेमाल किया जाएगा इस प्रोसीजर के तहत, और वो किस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा, वो उसको प्रोडक्टिव कैसे बनाएंगे आप, किस शक्ल में? देखिए, ये रिहेबिलिटेशन है बेसिकली। कूड़े को सबसे पहले एक तो हमने उसकी डिफरेंट जो लेयर्स हैं उसके तहत उसको बंद किया। पहले आप देखेंगे, अगर आपका शायद गुज़र हो वहाँ से, तो वो अब एक कूड़े का ढेर नहीं, वो एक खूबसूरत सा पहाड़ नज़र आने लग गया है, जिसके ऊपर एक डिफरेंट टाइप ऑफ लेयर्स हैं जो बिछाई गई हैं, जिसमें इंजीनियर्ड लेयर्स हैं जिसकी तफसील मैं बाद में बताती हूँ। लेकिन उसके तहत वो जो अखराज है वो तो रोका गया है। एक तो उसके जो नीचे है वो पूरे इससे पोल्यूशन का कैसे खात्मा होगा? मीथेन जो अखराज था या कार्बन डाइऑक्साइड जो हवा को ख़राब कर रही थी जी, वो हवा में उसका अखराज बंद हो गया। वो जो HDP लेयर्स भी हैं उसको बंद करने से, उस कूड़े को बंद करने से अच्छा, वो हवा में उस तरह से बदबू और गंदगी नहीं जाएगी। एस्थेटिकली भी वो बहुत खूबसूरत लगता है। और नीचे जो मीथेन उसके इकट्ठी हो रही है उसको थ्रू वेल्स, गैस वेल्स जो हैं हमने लगाए हैं, तकरीबन टोटल 72 वेल्स तक हम लगा रहे हैं इसमें। अच्छा, और उसको एक कलेक्शन सिस्टम के तहत फ्लेयर करेंगे, उसको मीथेन को कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करके उसको फ्लेयर कर ठीक है, दिया बिल्कुल। जाएगा। अगर तो ये हो जाए फिर तो बड़े खुशाइंद बात है, चूंकि अभी मजीद भी आपसे इस पर बात करते हैं कि आप एक सोलर सिटी में भी इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं, कोई प्लान भी बनाया, अर्बन फॉरेस्ट के तौर पर भी इसकी एक शक्ल इख्तियार करना चाहते हैं, उस पर भी मजीद बात करेंगे। मगर मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि इसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा लाहौर में तो है ही, कराची को बहुत ज़रूरत है, क्योंकि कराची का कचरा, हमारा बचपन गुजर गया, हमारे बड़ों का बचपन गुजर गया, आज तक कचरा साफ नहीं हुआ। वहाँ पर जो भी हुकूमत आती है उनका पहला जो टास्क होता है ना, वो जो ब्रीफिंग्स होती हैं वो कचरे पर होती हैं कि हम कराची का कचरा उठा देंगे, लेकिन आज तक वो उठा नहीं सके। इस पर मजीद बात करेंगे, उनको बड़ी ज़रूरत है ऐसी प्लानिंग की। काशिफ साहब, आपकी जानिब आऊँगा, आप अपने पॉइंट पे आते हैं। FED के हवाले से चूँकि बात हो रही थी, उसकी थोड़ा सा बताइए कि खबर ये भी चल रही है कि जो सालाना 10 मिलियन से ज़ायद जिनकी इनकम है, उनको जो 10% सरचार्ज पहले होता था उसका भी खात्मा होने जा रहा है, वो भी वेव ऑफ होने जा रहा है। इस हवाले से भी कोई देख रहे हैं, कोई तस्दीक हुई है खबर? ये अभी बजट की तजावीज़ में है। आपकी बात है जो पहले की है कि जो तजावीज़ में है इस पे अभी जामिया अमली नहीं, मुश्किल है, मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि गवर्नमेंट तजावीज़ में ही शामिल है। हाँ, ये शामिल है, लेकिन जो टैक्स जोन के अंदर है, हमारे मुल्क के अंदर टैक्स पे लोग ही बहुत कम है, तो जो टैक्स नेट में आ जाता है तो उसके अंदर इन्होंने टैक्स लेना ही लेना है। हाँ। तो ये तजावीज़ में है, मेरा नहीं ख्याल कि IMF से मानेगी, क्योंकि ये उनके प्रोग्राम के तहत काम कर रहे हैं। तो ये भी दूसरी तजावीज़ के साथ बजट की तजावीज़ में है, लेकिन फाइनल बात तभी पता चलेगी जब बजट पेश होगा। फाइनल तभी पता चलेगा जब बजट पेश होगा, बिल्कुल। और बजट के बाद ही चीज़ें मेरे ख्याल से ट्रांसपेरेंट हो जाएंगी, तो चीज़ें आसान हो जाएगी। चूंकि इसमें तजवीज़ है, ये भी बहुत इस पर बात भी हुई कि जो शख्स पहली दफ़ा अपना घर बनाता है उसको टैक्स से बिल्कुल बरी जमा कर दिया जाएगा, उसको वेव ऑफ कर दिया जाएगा, आसानी पैदा की जाएगी। इस पर हमने प्रोग्राम भी किया, मगर वो तजवीज़ की तजवीज़ ही है, उस पर अभी तक अमल नहीं हुआ। इस पर भी मजीद बात करते हैं। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन किया अफजल हमीद साहब ने, जो कि वाइस चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स हैं। आपको खुशामदीद कहते हैं अफजल साहब प्रोग्राम में। FED के हवाले से खबर आई है जी कि रियल स्टेट सेक्टर को एक बड़ा रिलीफ मिलेगा इसके ज़रिए, FED के ज़रिए, इसके खात्मे के ज़रिए। क्या समझते हैं? पहले तो ये बताइए कि ये अभी तक तजवीज़ है, ये वाकई इम्प्लीमेंट हो जाएगी, और अगर हो जाएगी तो इसका फ़ायदा भी होगा? जी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने गुफ्तगू करने का मौका दिया जी। देखिए, इसमें FED के हवाले से हम अक्टूबर 2024 में फाइनेंस मिनिस्टर और चेयरमैन FBR के साथ हमने इस्लामाबाद में मुलाकात की। अच्छा। और हमने उन्हें ये बात उस वक्त भी समझाई कि देखें, ये FED जो है वो हमारी इंडस्ट्री के ऊपर जो लगाया जाता है वो बुनियादी तौर पे एक गलत एक्सरसाइज है, क्योंकि वो मैन्युफैक्चरिंग चीज़ों पे FED जो है वो लगता है, फेडरल एक्साइज ड्यूटी। अच्छा, उसमें उस वक्त उन्होंने ये बात ज़ाहिर हमारी सुनी, लेकिन किसी नतीजे पे नहीं पहुंच सके। तो अभी अगर वो ये इक़दाम लेने जा रहे हैं तो हम समझते हैं कि ये बहुत खुशाइंद है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए, तामीराती शोबे के लिए, और एक मजबूत और हौसला अफजा इक़दाम है। अच्छा, बात ये है कि सिर्फ ये मामला FED तक नहीं रुकना चाहिए, और ये इसको मैं समझता हूँ कि FBR ने इसको पूरा प्लान भी कर लिया है, और उनका जो ये नेक्स्ट कैबिनेट मीटिंग में ले जाके इसको अप्रूव भी कराना है। गुज़िश्ता जब हम 2024 मिले तो उन्होंने उस वक्त ये कहा था कि ये नेक्स्ट बजट में हम इसको ख़त्म कर लेंगे,
ٹھیک ہے. لیکن ظاہر اس میں ان کو IMF کی طرف بھی جانا تھا، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ IMF کی رضامندی کے ساتھ ہی ہم اس کو ختم کر سکیں گے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب یہ اس سے پہلے ہی بجٹ سے پہلے ہی میں سمجھتا ہوں کہ نیکسٹ یہ فیصلہ لے لیا جائے گا. فیصلہ لے لیا جائے گا. ٹھیک ہے. جو کہ ابھی کیبنٹ میٹنگ ہونی ہے نیکسٹ. ٹھیک ہے. تو یہ کابینہ نے یہ فیصلہ کرنا، اب تو وہی ایک اسٹیپ رہ گیا. جی اب لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں 2-3 قسم کے اور ٹیکسز ہیں جو ریل اسٹیٹ پہ براہ راست عام آدمی جس سے متاثر ہوتا ہے، جو سیل پرچیز کے حوالے سے 236 236C اور 170 ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تمام ٹیکسز بھی جو ہے نا، یہ ٹیکسز ان کی شرح کم ہونی چاہیے، یا کم از کم 7C کو تو ختم ہونا چاہیے، جس کی وجہ سے ٹرانزیکشن کی نمبر آف ٹرانزیکشن جو ہے نا ان کی تعداد میں بہت کمی آئی. ٹھیک ہے. اچھا، جس طرح افضل صاحب آپ کو امید ہیں کہ یہ بجٹ سے پہلے ہی آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ کابینہ اس کا فیصلہ لے لے گی اور یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پرائم منسٹر ٹاسک فورس کے ذریعے تو بہت ساری تجاویز دی گئی ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ بجٹ سے پہلے مزید کچھ ایسی پالیسیز ہیں جن کی ایکسیپٹنس ہوگی یا جن کی امپلیمنٹیشن ہوگی عام آدمی کو، جس کا کوئی ریلیف امید کی جا سکتی ہے بجٹ سے پہلے؟ جی ہاں، اصل میں کنسٹرکشن انڈسٹری کے حوالے سے ہمیں پرائم منسٹر بھی بہت سنجیدہ نظر آتے ہیں، اور جو کچھ رجحانات پیدا ہو رہے ہیں اب اکنامی کو بہتری کی طرف، اس میں بھی کنسٹرکشن انڈسٹری کے رول کو بھی وہ سمجھ بھی رہے ہیں، اور فائنانس منسٹر بھی اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو اگر سپورٹ کریں گے تو چونکہ یہ بالکل ایک آپ خود بھی سمجھتے ہیں کہ یہ ایک عام آدمی سے جڑی ہوئی انڈسٹری ہے. ٹھیک ہے. تو جو بزنس، جو انڈسٹری ایک عام آدمی سے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ یہ ایگریکلچر کے بعد سیکنڈ لارجسٹ انڈسٹری ہے، جس میں لوگوں کی جو ہے روزگار کے مواقع سب سے زیادہ پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ایک عام آدمی کی ضرورت اور نیڈ بھی ہے. پاکستان جو ہے وہ ان ممالک میں سے ہے جہاں شارٹ فال ہے گھروں کا، یعنی کہ اس وقت بھی ملینز میں ہمارے یہاں شارٹ فال ہے. تو جب آپ کے پاس کمی ہوتی ہے تو اس کے لیے جو ہے آپ کو ظاہر ہے کہ پلاننگ، منصوبہ بندی کرنی پڑتی ہے کہ اس کمی کو، گھروں کی کمی کو کیسے پورا کیا جائے. بالکل ٹھیک. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت جو ہے اس میں بہت سنجیدہ ہے، اور سنجیدگی کے ساتھ ساتھ مرحلہ وار آگے بھی بڑھ رہی ہے. اور اس میں کیونکہ ہم یہاں سندھ میں بھی اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ سندھ میں بھی جو ہماری ٹاسک فورسز جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کے لیول پہ بنی ہے، اس میں بھی کافی زیادہ کام ہو رہا ہے. تو ہمیں امید ہے کہ سندھ میں بھی اور اوور آل پورے پاکستان سندھ میں بھی کوئی گھر بن رہے ہیں عام آدمی کے لیے، کوئی آسان کوئی منصوبہ ایسا آیا ہے؟ جی افورڈیبل ہاؤسنگ پہ بھی کام ہو رہا ہے یہاں پہ، کام ہو رہا ہے. اور جی ہاں افورڈیبل ہاؤسنگ پہ بھی کام ہو رہا ہے. اور آپ نے اس دوران گفتگو میں کراچی کے کچرے کے حوالے سے بھی بات کی، تو یہ کراچی یہ بھی ہمارے یہاں ایک اتھارٹی، اور اب ظاہر ہے کہ کراچی ایک 4 کروڑ کی آبادی کے سینسز میں تو آپ 1 کروڑ 80 لاکھ دکھاتے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ یہ 4 کروڑ آبادی کا شہر ہے، اور ڈے ٹو ڈے ظاہر اس میں اضافہ ہی ہوگا. بالکل. تو اتنی بڑی آبادی کے ساتھ ظاہر ہے وہاں کے اس کے وہاں مسائل بھی ہیں. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ ہمیں حکومت بھی سنجیدہ لگتی ہے، اور حکومت کے ساتھ چلیں جی، جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت آپ کو سنجیدہ لگتی ہے، تو ہم پر امید ہیں کہ اللہ کرے کہ چیزیں بہتر ہوں. اور جس طرح ابھی آپ نے فرمایا کہ یہاں پر آبادی زیادہ ہے، اس لیے کچرا بھی زیادہ ہے، تو ہمارا تو کہنا ہی یہ ہے کہ اگر وہ تو انڈرسٹوڈ ہے تو کچرا زیادہ ہوگا، مگر اس کچرے کو یوٹیلائز ہم کیسے کر سکتے ہیں، پروڈکٹیو کیسے بنا سکتے ہیں؟ اسی پر تو ابھی مس آج سے بھی بات ہو رہی تھی کہ اس کچرے کو ہم یوٹیلائز کر سکتے ہیں، اس سے بہت کچھ آسانی پیدا ہو سکتی ہے. جیسے سولر سٹی کا ان کا ایک پلان ہے، وہ بھی ابھی ان سے ڈسکس کرتے ہیں کہ کس طرح سے یہ سولر سٹی بنے گی. اگر تو وہ پلان کامیاب ہوتا ہے تو یقیناً وہ ہم اپنے ہر صوبے میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. ناظرین، وقت تو ایک شارٹ بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا، آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پراپرٹی گائیڈ، اور گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جاری کرتے ہیں جو بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی. حافظ سجاد صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. لاہور چیمبر میں آپ چونکہ ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں، اور چیمبر میں بھی خاص طور پر یقیناً ریئل اسٹیٹ کی بات بھی ہوتی ہوگی، چونکہ یہ ریڑھ کی ہڈی بن چکا ہے یہ سیکٹر پاکستان کی. پھر اوورسیز جو ہے پاکستان میں ایک جو بھروسہ کرتا ہے، اور ان دا اینڈ وہ بے شک 20 سال باہر رہے یا 50 سال رہے، گھر اس کا پاکستان میں ہی بننا ہے، اس نے پیسہ یہیں پر بھیجنا ہے، ریمیٹنس آتی ہے یہاں پر. تو اوورسیز کے لیے کچھ چیمبر میں چاہتا ہوں کہ چیمبر کا کیا کردار ہے؟ گزشتہ کچھ عرصے میں چیمبر میں کوئی ایسی کوئی پالیسی آئی ہو، کوئی ایسی ڈیبیٹ ہوئی ہو جس میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے کوئی پلان بنایا گیا ہو کہ وہ حکومت سے کوئی اس پر ایگریمنٹ لیا جائے کہ لوگ اوورسیز کے لیے، اور خاص طور پر ریئل اسٹیٹ میں کوئی بھی شخص وابستہ ہے اس کے لیے کوئی ایک تو سیکیور ہو اور آسانی پیدا ہو سکے؟
देखिए, लाहौर चैम्बर जो है वो एक प्रीमियर चैम्बर है पाकिस्तान का, और उसके अंदर हमेशा से ऐसी जो हेल्दी एक्टिविटीज है उसके बारे में डिस्कशन चलती रहती है। ठीक है। काशिफ शहजाद साहब आपके पास बैठे हुए हैं, ये भी जो पंजाब गवर्नमेंट की जो सोसाइटीज है उसकी कमेटी के चेयरमैन है लाहौर चैम्बर के अंदर, और मेजर रफीक असद साहब का बड़ा एक्टिव रोल होता है हमेशा ही लाहौर चैम्बर में प्रॉपर्टी के हवाले से। देखिए, प्रॉपर्टी में जो दो चीजें, एक तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि वर्टिकल का टाइम है, तो इस पे डिस्कशन हो रही है चैम्बर लेवल पे भी और गवर्नमेंट लेवल पे भी, क्या वर्टिकल की तरफ जाया जाए। और हमारे इन्वायरमेंट, आप इन्वायरमेंट की प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं, तो उसमें ये एक इतना बड़ा मसला है कि कब तक आप जमीन को काटते जाएंगे, दरख्तों को काटते जाएंगे, आप अपनी जो आपका एक बहुत बड़ा सेक्टर है ज़राअत का, आप उसको खराब करते रहेंगे, तो उससे मतलब सारी दुनिया वर्टिकल पे चलती है। वर्टिकल को फरोग देना चाहिए, घरों के शॉर्टफॉल को भी ओवरकम उसी के जरिए किया जा सकता है। आप लो कॉस्ट में जाएंगे तो कॉस्ट आपने डिक्रीज करनी है लोगों को घर देने के लिए, अभी आप बात कर रहे थे, तो उसमें आपके पास एक ही चीज, आप वर्टिकल में जाएं, तो ये एक तो वर्टिकल में जाएंगे, और दूसरी एक पॉजिटिव चीज जो इंशाल्लाह हम देख रहे हैं वो एक IMF की तरफ से कहा गया गवर्नमेंट को कि गाड़ियों पे RD लगी हुई है, रेगुलेटरी ड्यूटी के नाम से ना, जिस तरह इधर FED है उधर FED भी है, पता नहीं 430% ड्यूटीज लेती है गवर्नमेंट, तो वहां पे भी एक बहुत बड़ा एक जो एक मसला है वो ड्यूटीज का है। तो IMF की शर्त में जिस तरह यहाँ पे FED को रिलीफ मिलने जा रहा है, वहाँ पे RD को भी खत्म करने जा रही है गवर्नमेंट। तो ये दोनों सेक्टर भी आपस में बड़े मिलते हैं। गाड़ियों का सेक्टर है, उसका बराह रास्त ताल्लुक आवाम के रोजगार से है, इसी तरह रियल एस्टेट सेक्टर है, और फिर रियल एस्टेट सेक्टर में जिस तरह बूम आता है तो ये सेक्टर भी चलता है, बाकी इंडस्ट्रीज जो है वो भी चलती हैं, तो बहुत सारी चीजें इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी। और गवर्नमेंट का जो एक इस वक्त फोकस है वो वर्टिकल पे है। जब हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो उसमें ऑब्वियसली कंस्ट्रक्शन में जो मेजर एक पार्ट है वो वर्टिकल जो आगे फ्यूचर है पाकिस्तान का उसकी बात होती है। तो हाफिज साहब अगर गवर्नमेंट का फोकस वर्टिकल पर है और घरों के जो शॉर्टफॉल पर एक ओवरकम करने की कोई तजवीज़ भी है, यकीनन आप जिस तरह कह रहे हैं, तो फिर तो हुकूमत को ये चाहिए ना कि वो खुद तो अपने प्रोजेक्ट्स भी ला रहे हैं घरों के, पंजाब हुकूमत ने भी इकदाम उठाए, मगर जो प्राइवेट डेवलपर है उसको सपोर्ट करने के लिए टैक्सेस में बराह रास्त और फौरी तौर पर हंगामी तौर पर कमी करनी चाहिए और कंस्ट्रक्शन मटेरियल पर काबू डालना चाहिए, जो यहाँ पर भी बहुत कुछ होता है। मैं आपको बताता हूँ, आप अगर 23 अप्रैल को देखते हैं, अभी हम अप्रैल 25 में बैठे हुए हैं, आप 23 अप्रैल को देखते हैं तो उस वक्त एक मायूसी की ऐसे बादल छाए हुए थे कि जो घटने का नाम ही नहीं ले रहे थे। अब पोजीशन चेंज हुई 2 साल के अंदर। 2 साल के अंदर IMF ने भी समझ लिया और मान लिया कि पाकिस्तान टेक ऑफ करने के लिए पोजीशन पे है, रनवे पे खड़ा है, और इसको अब हमने कुछ ना कुछ रियायतें देकर इंडस्ट्री को चलाना है। तो इसी तरह आप देखें कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह बहुत सारी चीजें पॉजिटिव हो जाएंगी। जो ये गवर्नमेंट इस बात को, और ये जो टास्क फोर्स बनी थी अभी, वो उनका भी फोकस इसी बात पर था कि कंस्ट्रक्शन के अंदर जो जितना भी मटेरियल इस्तेमाल होता है उसके पे टैक्सेस को कम से कम किया जाए। तो देखिए, IMF आपको बहुत सारी चीजों में हम गलत थे, IMF गलत नहीं था। हमारे पास, हमारी इकोनॉमी और हमारी गवर्नमेंट के पास वो चीजें ही नहीं थी कि हम उनके कर्ज वापस कर सकते। तो अब जब हम उस पोजीशन में आ गए, अपने आप को हमने सेट कर लिया है, तो IMF की तरफ से बहुत सारे रिलीफ मिलना शुरू हो गए हैं, और आने वाले दिनों में इंशाल्लाह मजीद रिलीफ मिलेंगे। और ये देखिए, एक मुल्क है, 25 करोड़ आबादी का मुल्क है, वो आप दिनों के अंदर कहेंगे ठीक हो जाए तो दिनों के अंदर ठीक नहीं होगा, उसको टाइम चाहिए था। 2023 और 2025 में बहुत बड़ा एक डिफरेंस है। आपका जो इंटरेस्ट रेट था वो सबसे बड़ा मसला था हमारी इकोनॉमी में, उससे एक आम बंदा भी मुतासिर हो रहा था जो मजदूरी करता है, और उससे इंडस्ट्रियलिस्ट भी तबाह हो चुका था। तो अब जब वो आप उसमें देखें एक मेजर कट आया, 22 से वो 12% पे है, और इंशाल्लाह अब जब वो मई में उसका रिव्यू आना है तो वो इंशाल्लाह दोबारा वो नीचे आएगा। ठीक है, कहने का मतलब ये कि चीजें टाइम लेंगी, लेकिन बेहतरी की तरफ है, आसार नजर आ रहे हैं। डॉलर आपका स्टेबल है, आपकी इंडस्ट्री में बिजली का भी गवर्नमेंट ने रिलीफ आपको दिया, बहुत बड़ा रिलीफ है, उससे चीजें बेहतर हो जाएंगी इंशाल्लाह। तो रियल एस्टेट सेक्टर में और जो कंस्ट्रक्शन है उसके अंदर आने वाले दिनों में बहुत सारी अच्छी चीजें होती है, आपको नजर आ जाएंगी इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है जी, इस तरह उम्मीद है आपकी बात ठीक है कि वक्त लगता है, ऐसे जो फैसले होते हैं तो चीज़ें ठीक होने में वक्त लगता है, मगर हम यही चाहेंगे कि जो पॉलिसीज़ और तजावीज़ आ रही हैं इन पर कम से कम इम्प्लीमेंटेशन हो जाए। जब इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी उसके बाद जो वक्त होता है वो इतना दुखता नहीं है, मगर ज़रूरी ये है कि जो मुशावरत हो रही है, जो एफर्ट हो रही है तमाम इंडस्ट्रीज़ की जानिब से, यकीनन हर कोई पाकिस्तान की बेहतरी ही चाहता है, तो इम्प्लीमेंटेशन होगी तो यकीनन वो जो वक्त है, लंबा अरसा है, वो छोटा अरसा हो जाएगा। कुछ रूडा के वाले से भी चूँकि प्रोग्राम में बात कर रहे हैं, मैं साथ आपकी जानिब आऊँगा, चूँकि अभी गुफ्तगू हो रही थी पहले, तो आपने बताया कि कार्बन को इस्तेमाल किया जा रहा है, कुछ इस तरह से प्लानिंग की गई है कि उसको कूड़ा जो कचरा होता है उसको इस्तेमाल करके पोल्यूशन कम की जा रही है।
تو آپ کا ایک یہ بھی منصوبہ ہے کہ اس کے ذریعے آپ یہ جو سولر سٹی ہے وہ بنا رہے ہیں، یہ کیا ہے اور کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کریں گے؟ جی دیکھیں، یہ تقریباً 2 فیزز میں ہے یہ منصوبہ کہ سب سے پہلے تو وہ کلوئر کیپ لگایا جائے گا، ٹھیک ہے، جو کوڑا ہے اس کو اوپر کلوئر کیپ سے بند کیا جائے گا. پھر اس کے بعد جو اگلا ہے وہ اس پہ سولر سٹی یعنی سولر 5 میگا واٹ کا اور کا جو ہم ایک سولر کا منصوبہ رکھتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر لگایا جائے گا، سولر سٹی سے بنایا جائے گا، جس سے بجلی ملے گی ارد گرد کی انڈسٹریز کو بھی اور گھروں کو بھی. اور اس کا پروسیجر جو ہے یہ اس کا آغاز کب سے ہو رہا ہے، اس پہ کیا ورکنگ، اس پہ کرنٹ سچویشن کیا ہے؟ اس میں کرنٹ سچویشن ہے کلوئر کیپ تقریباً اس کا کام کافی حد تک سول ورکس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. اب اگلا جو اس کا مین جو ٹیکنیکل پارٹ ہے کاربن کریڈٹس کے لیے وہ گیس ریکوری ہے اور لیچنگ سسٹم جو کہ اس میں گارا یا کیچڑ پیدا ہو رہا ہے اس کو ختم کرنا اور ساتھ میں گیس کو ریکور کرنا اور کلیکٹ کر کے ایک پوائنٹ پہ لا کے اس کو فلیئر کرنا. یہ وہ میتھڈولوجی ہے جس کے تحت ہم کاربن کریڈٹ حاصل کر سکیں گے انٹرنیشنل رجسٹری میں. اس کے لیے ہم نے ایکسپرٹس، انٹرنیشنل ایکسپرٹس باہر سے کورینز کو لیا ہے، ان کی خدمات لی ہے اور ان کی گائیڈنس میں ہم. اور کتنے سال کا منصوبہ ہے یہ تقریباً یہ جو سول ورکس کلوئر کیپ ہے یہ تو ختم ہو جائے گا، یہ جون تک انشاءاللہ اس کو کمپلیٹ کر لیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم گیس ویلز لگا کے وہ سارا گیس کلیکشن سسٹم اور فلیئر والا جو سسٹم ہے یہ جون تک کمپلیٹ ہوگا. پھر اس کے بعد جو نیکسٹ سولر والا ہے وہ دسمبر تک سولر ٹوٹل کتنے عرصہ کا یہ میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ منصوبہ کتنے سال کا ہے؟ یہ تقریباً 1 سال کا جسے کہتے ہیں، مزید 1 سال کا. 1 سال تک یعنی یہ جو تمام تر پلاننگز ہیں امپلیمنٹ ہو جائیں گی اور اس سے ہم فائدہ حاصل کر سکیں گے انشاءاللہ بہت حد تک ہم. اور ایسٹیمیٹ کیا ہے اس کی، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایک ایسٹیمیٹڈ ریچ ہوتی ہے، کتنے لوگوں تک آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا فائدہ پہنچے گا، یا یہ اپنا لاہور کے گرد و نواح تک اپنا محدود ہے؟ یہ لاہور کے گرد و نواح اس سینس میں کہ دیکھیں پولوشن ارد گرد کے لوگ جو ہے پولوشن سے امپیکٹ ہو رہے تھے وہ ٹھیک ہو جائیں گے، اور دیکھیں پراپرٹی کی ویلیو ارد گرد کتنی انہینس ہو جائے گی، ایک اس کو کتنا بوم ملے جو راوی کے ساتھ بالکل یہ جو روڈا کا ایریا ہے بالکل ایگزیکٹلی وہ کتنا. اور پھر سب سے بڑی بات اس میں جاب کریشنز ہیں. جاب لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع ہیں اس میں. جو سب سے جو ہم ایریا ہے کلائمیٹ چینج کا اس کو ایک ہب بنانے جا رہے ہیں کہ ہم نے کس طرح سے کوڑے کو وہ ایک باغ میں اور سولر سٹی میں کنورٹ کیا. جی ایک ایگزامپل یہ منصوبہ ایک مثال بن جائے گا باقی تمام صوبوں کے لیے بھی کہ لینڈ فل سائٹ کو ہم کس طرح سے. اچھا ایک بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ کتنے ایریا پر محیط ہے جہاں یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے؟ یہ 43 ایکڑ 43 ایکڑز ہے. 43 ایکڑز پہ یعنی اس کو آپ نے ڈیڈیکیٹ کر دیا ہے اس منصوبے کے لیے؟ جی بالکل. یہ 43 ایکڑز پہ LWMC اس کوڑے کو سارے لاہور سے ڈمپ کرتا رہا ہے 2016 تک. ٹھیک ہے. اور پھر یہ سائٹ بند کر دی گئی 2016 سے آنورڈ. پھر لکھوں ڈیر میں کوڑا جو ہے وہ پھینکا گیا. اب کیونکہ یہ اس کو ایز اے سیمپل ہم نے سٹارٹ کرنا تھا، اس کو لیا ہم نے ایک سیمپل پروجیکٹ کے طور پہ، پائلٹ یا جسے کہتے ہیں سٹارٹ پروجیکٹ. اور اس کو ایک مثال بناتے ہوئے ہم نے سوچا کہ لینڈ فل سائٹ کو ڈیولپ کیا جائے جو کہ پاکستان کی پورے پاکستان میں پہلی مثال ہے. اس کے لیے ہم نے LOI میں اب آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں پہلا لیٹر آف انٹینٹ منسٹری آف کلائمیٹ چینج کی طرف سے محمود بوٹی کو جاری کر دیا گیا ہے. تو جی پاکستان کی ہسٹری میں پہلا لیٹر آف انٹینٹ ہے LOI جو محمود بوٹی کو محمود بوٹی کو LOI جاری کر دی گیا. اس کا کیا اثرات کیا ہوں گے، کیا اس کے فوائد ہیں؟ جی یہ منسٹری آف کلائمیٹ چینج نیشنل ڈیزیگنیٹڈ اتھارٹی ہے، DNA ہے، جو نیشنلی اپروول ہے کسی بھی کاربن کریڈٹ کے منصوبے کا. ان کی سپورٹ ہے منسٹری کی یا گورنمنٹ کی سپورٹ ہے کہ آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو کاربن کریڈٹ ہیں وہ سیل اور بائی اینڈ سیل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے
ہمیں جس نے بھی اب کاربن کریڈٹ انٹرنیشنل مارکیٹ میں سیل کرنے ہیں اسے پہلے منسٹری آف کلائمیٹ چینج سے LOI لینا پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل, یعنی اس پہ پراپر اس پر اب کام ہوگا اور یہ صرف ایک پلاننگ کی حد تک نہیں ہے, اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. اور ہم پر امید ہیں, جس طرح آپ نے بتایا کہ 2016 میں اس پر کام رک گیا تھا, وہ اس دفعہ رکے نا, اور یہ بالکل اپنے جو منازل ہیں وہ طے کرتا جائے, اور تاکہ اس کا عام آدمی کو اور لاہور کو, چونکہ اسموک کا بڑا سامنا ہے لاہور کو, تو یہ امید ہے اس میں بھی بڑا اہم کردار ادا کرے گا اور وہ اس میں بھی کمی ہوگی. بالکل ایسے ہی ہے. میتھین جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ لنگس کو کتنا ڈسٹرب کرتی ہے, ہیلتھ کو کتنا ڈسٹرب کرتی ہے. اس منصوبے سے ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کو ہٹ کر رہے ہیں, جو کہ SDG 3, SDG 9 اور SDG 12 گڈ ہیلتھ انفراسٹرکچر اور جو لوگوں کی بہتری کے لیے جتنے اقدام ہیں SDG گولز کو ہم بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور اگر اس پر امپلیمنٹیشن ہو جاتی ہے ناظرین, چونکہ یہ بڑا ضروری ہے کہ جو روڈا نے ایک ٹرینڈ سیٹ کیا ہے, اگر تو یہ کام ہو گیا تو یقیناً یہ پورے شہر کو اس کا فائدہ ہوگا, اور اسی ماڈل پر ہم دیگر شہروں میں بھی امپلیمنٹیشن کر سکتے ہیں اور اس کو پروڈکٹیو بنا سکتے ہیں. کاشف بھائی, آپ کی جانب آؤں گا. ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے FED کے والے سے, تو بات کر لی. حافظ سجاد صاحب نے تھوڑی سی بات چھیڑی ہے, تو میں چاہتا ہوں اس کو ہم آگے بڑھائیں ورٹیکل لیونگ کے حوالے سے, کہ ورٹیکل کو حکومت بھی فوکس کر رہی ہے, سپورٹ کر رہی ہے, اور اس وقت وقت کی ضرورت بھی ہے ایکچولی ورٹیکل, چونکہ گھروں کا بہت شارٹ فال ہے. مگر اس کے برعکس ہم نے ایک سٹیٹمنٹ دیکھی حکومت کی جانب سے جو جاری ہوتی ہے کہ 2 کنال سے کم پر ہائی رائز نہیں بنایا جا سکتا, یعنی 2 کنال زمین سے کم پر کوئی پروجیکٹ لانچ نہ کرے اپنا ہائی رائز. یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے شہر میں 1 کنال پر بھی پروجیکٹس بنتے ہیں, 8-8 مرلے پہ بھی پلازے بنتے ہیں, اس میں بھی اپارٹمنٹس ہوتے ہیں, پھر اس کی قیمت بھی کم ہوتی ہے. تو یہ چیلنجنگ نہیں ہو جائے گا؟ سر دیر آئے درست آئے, شکر ہے کہ اس گورنمنٹ کو خیال آیا کہ ورٹیکل کا جو ٹرینڈ سیٹل ہوا ہے اس پہ ہمیں کوئی پالیسیز بنانی چاہیے. ٹھیک ہے, تو رضوان صاحب اس میں سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ جتنا بڑا وہ پروجیکٹ ہوگا اتنی ہی اس کی کاسٹ کم ہوگی. اور ہمارے یہاں آرگینک ورٹیکل بن رہے تھے. آرگینک کا مطلب ہے کہ جس بندے کا گھر مین بلے وارڈ کے اوپر آ گیا, اس کا 10 مرلے کا گھر ہے, تو اس نے جناب 6 منزلہ بلڈنگ بنا لی ہے, اس کے اندر اس کے سیکیورٹی SOPs بالکل نہیں ہے, اس کے اندر آپ ریسکیو, اگر اللہ نہ کرے بلڈنگ میں آگ لگ جاتی تو وہاں تو ریسکیو کی گاڑی نہیں پہنچ سکتی. ان پلانڈ لوگوں نے اداروں کے ساتھ مل کر یہ جناب یہاں ورٹیکل بنانے شروع کر دیے, لوگوں کو بیچنے شروع کر دیے. کاشف صاحب جو کراچی میں جو کچھ ہوا, کتنی ہی بلڈنگز گری ہیں اور جل جاتے ہیں لوگ. بالکل فائر ایگزٹ نہیں ہے کسی کے پاس, سیکورٹی میئرز نہیں ہے کسی کے پاس. تو رضوان صاحب یہ اچھا اقدام ہے. اسے جیسے آپ دیکھیں نا, سوسائٹیز میں ہم پلاٹ لیتے ہیں, سوسائٹیز کے اندر بائلات بنائے جاتے ہیں, اس کی پارکنگ بنائی جاتی ہے, اس کے سیٹ بیک دیے جاتے ہیں. لیکن یہاں ہو کیا رہا تھا, گلی محلوں میں 8-8 منزلیں بلڈنگ بن رہی ہیں, اللہ نہ کرے وہاں آگ لگ جاتی ہے تو ریسکیو کی گاڑی نہیں جا سکتی, وہاں ایمبولینس نہیں جا سکتی. تو یہ گورنمنٹ نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے, اور اس سے یہ ہے کہ یہ انہوں نے پالیسی کا یہ بنا رہے ہیں کہ جو لوگ ریزیڈینشل گھروں کو, ریزیڈینشل یونٹوں کو کمرشلائز کرتے ہیں, وہ 2 کنال سے نیچے جو ہوگا اس پہ نہیں ہوگا. اس کی پہلے پارکنگ کی حد جو 30 فٹ تھی اب وہ 40 فٹ کر رہے ہیں, اس کے سیٹ بیک دے رہے ہیں. اب سیٹ بیک اتنا ہونا چاہیے کہ اس کے اندر سے ایمبولینس گزر جائے یا 1122 کی گاڑی گزر جائے. لیکن اب 10 مرلے کے اندر آپ کیا بنائیں گے اور کیا گاڑی چھوڑیں گے؟ اچھا کاشف صاحب, جو اب میں آپ کی بات سے سمجھا ہوں, مجھے اس میں اصلاح کیجیے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو یوزلی ہوتا ہے یہ تھا کہ ریزیڈینشل پلاٹس کے اوپر بلڈنگز بن جاتی تھیں, تو اب حکومت نے وہ پیرامیٹر سیٹ کر دیا ہے کہ وہ کمرشل پلاٹ پر ہی بلڈنگ بنائیں, چونکہ وہاں پر انفراسٹرکچر ڈیفرنٹ ہوتا ہے اور اس میں پارکنگ کا پورا نظام ہوتا ہے. جی اس میں ایک تو انفراسٹرکچر پراپر بنا ہوتا ہے, پارکنگ کا نظام بنا ہوتا ہے, فیسلٹیز ساری ہوتی ہیں, کیونکہ آپ اس پروجیکٹ کے اندر کئی فیملیوں کو بات کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے سارے اب ٹریش سسٹم نہیں ہے لوگوں کے پاس, کوڑا کہاں پھینکیں گے, لوگوں کی اپارٹمنٹ کی گلیاں گندے, کوریڈور گندے ہوئے پڑے ہوتے ہیں. تو انہوں نے بین نہیں کیا, ریزیڈینشل کو بھی نہیں بین کیا, لیکن انہوں نے کہا 2 کنال سے نیچے پہ آپ ریزیڈینشل پورشن کے اوپر جو کمرشلائز ہو گئے ہیں, 2 کنال سے نیچے آپ وہاں پہ پروجیکٹ نہیں بنا سکتے. اب لوگوں کا تو جینا حرام ہو گیا ہے. ہر بندے نے اپنے گھر کے اندر 4-5 منزلہ بلڈنگ بنائی ہے, اس نے ہاسٹل بنایا, کیونکہ اس ملک میں ضرورت ہے, شہر میں ضرورت ہے. اگر اس کو ضرورت ہے تو گورنمنٹ پلاننگ کے ساتھ ورٹیکل کو لانچ کرے. گورنمنٹ کا کام گھر بنانا نہیں ہے, گورنمنٹ کا کام اپارٹمنٹ بنانا نہیں ہے. یہ پرائیویٹ بلڈر, اس کا سب سے بڑا شیئر ہولڈر پرائیویٹ سٹیک ہولڈر ہوتے ہیں. گورنمنٹ پالیسیز دے, ہم گھر بناتے ہیں, ہم اپارٹمنٹ بناتے ہیں. تو یہ اچھا اقدام ہے اگر پنجاب گورنمنٹ کر رہی ہے, تو بہت خوش آئین ہے. اور اس سے جو ایک تو جو پروفیشنل لوگ ہیں وہیں اس فیلڈ میں رہ جائیں گے. جو نان پروفیشنل لوگ ایک عام سے مستری ٹھیکیدار کو لگا کے جو 6-6 منزلہ 7-7 منزلہ بغیر اپرووڈ سٹرکچر کے جو بلڈنگیں بنا رہے ہیں, دیکھیں نا ہائی رائز کی میعاد ہے 200 سال, منیمم 100 سال ہے.
ہم جب باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں ہم ان کی ٹاؤن پلاننگ دیکھتے ہیں وہ 400 سال پرانی ہوتی ہے لیکن وہ آج تک کامیاب ہے. یہاں تو ٹاؤن پلاننگ کا نام ہی کہیں نہیں ہے, جس کا جہاں دل کیا اس نے کھڈا کھودا اور بلڈنگ کھڑی کر دی. تو یہ گورنمنٹ کا اچھا اقدام ہے کہ کمرشلائز جو ہے نا وہ بلڈنگیں وہیں بنے جہاں پہ پراپر کمرشلائز ہو, جہاں پہ ایس او پیز ہوں, جہاں پہ سیٹ بیک ہوں. لیکن اب آپ کو ہر چیز چاہیے وہاں پہ, اسپیشلی جو آپ کی ایمبولینسز اور 1122 کی جو گاڑیاں ہیں ریسکیو کی, وہ وہاں جائیں, فائر بریگیڈ کی گاڑیاں جانی چاہیے. کاشف صاحب پارکنگ بھی بہت بڑا ویسے ایشو ہے, پارکنگ اکثر نہیں ہوتی اور بہت بڑی بڑی بلڈنگز بھی بن جاتی ہیں مگر پارکنگ کا پراپر نظام نہیں ہوتا اور وہ روڈز بھی بہت چھوٹے ہوتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں بڑی ایک ڈسٹربنس ہوتی ہے پارکنگ ان آؤٹ کے وقت اور آفس ٹائمنگ کے وقت. تو یہ بھی پلاننگ کا حصہ ہونا چاہیے پارکنگ کا جو نظام. اس انہوں نے کیا ہے نا کہ انہوں نے پارکنگ سپیس بڑھا دی ہے, سیٹ بیک بڑھا دی ہے. پارکنگ سپیس پہلے 30 فٹ مقرر تھی جو کہ لوگ بنا ہی نہیں رہے تھے, اب انہوں نے منیمم 40 فٹ اب بنانی پڑے گی. جی ہاں. اور اس کے علاوہ رضوان صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ ہائی رائز کا ایک رول ہے کہ آپ کی ہر 1100 اسکوائر فٹ کے لیے ایک کار پارکنگ بنانی پڑتی ہے. تو اب لوگ بیسمنٹ میں کار پارکنگ بنا رہے ہیں یا اپنے سیٹ بیک میں بنا رہے ہیں, وہ جس طرح کسی کی پراپرٹی ڈیزائن ہوئی ہوتی ہے وہ اس پہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ صرف پالیسیز پہ عمل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اس شہر کے اندر جو شارٹ فال ہے ہاؤسنگ کا, اور جو کہ ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوگا گورنمنٹ کو اسموک کنٹرول کرنے کے لیے. اسموک کا سب سے بڑا کاغذ ہی ٹریفک ہے, تو وہ کاغذ بنا ہی اسی لیے کہ بے ہنگم سوسائٹیاں بنی ہیں, جاب آپ کی شہر کے مڈ میں ہے اور آپ کا گھر 25 کلومیٹر دور ہے جہاں پہ نہ کوئی ٹرانسپورٹ کا نظام ہے. آپ نے آنا ہے اپنی پرائیویٹ گاڑی میں آنا ہے یا پرائیویٹ کنوینس میں آنا ہے جو دھوئیں کا باعث بنتی ہے. تو گورنمنٹ کو اس بارے میں جو ہائی رائز بلڈنگ کے لیے ٹرینڈ سیٹل ہوا ہے اس کے لیے ایریا ڈیفائن کرنے چاہیے. اسی طرح سوسائٹیوں کو بھی گورنمنٹ کو یہ سختی کرنی چاہیے کہ وہ اپنی سوسائٹیوں میں صرف ریزیڈینشیل پلاٹ کو فوکس نہ کریں. انہوں نے گورنمنٹ نے 20% کیا, میں کہتا ہوں وہ 50% ہائی رائز کے لیے ہونے چاہیے تاکہ جیسے حافظ صاحب نے کہا ہے کہ ہم اپنی ایگریکلچر لینڈ کو سیو کر سکیں, ہم اپنا انوائرمنٹ سیو کر سکیں. تو ہم تو اپنا شہر برباد کر رہے ہیں, ہم اپنی ایگریکلچر لینڈ برباد کر رہے ہیں. تو یہ گورنمنٹ کو پالیسی جو بنا رہی ہے یہ خوش آئندہ ہے, اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس سے شارٹ فال بھی پورا ہوگا اور یہ شہر بھی ہمارا دوبارہ سے خوبصورت اور صاف ستھرا ہوگا. بالکل یہ اچھا آپ کی بات ہے کیونکہ اس سے وقت کی ضرورت بھی ہے. یہ جس طرح بتا رہے ہیں کیونکہ ٹرینڈ تو چینج ہوا ہی ہے, سوسائٹیز کو چاہیے وہ کمرشلائز اپنا جو حصہ ہے ایریا اس کو زیادہ کر دے. اس سے یہ ہوگا کہ ہائی رائز بلڈنگ زیادہ بنیں گی اور جو گھروں کا ایک شارٹ فال ہے یہی ہمارا ایک مقصد بھی ہے. حافظ سردار صاحب آپ کی جانب آؤں گا. جس طرح بھی کاشف صاحب نے بھی بات کی کہ ہاؤسنگ سکیمز کے حوالے سے, اچھا بہت ساری ہاؤسنگ سکیمز تو ایسی ہیں جو مارکیٹ میں آئے, لینڈ بیچی اور وہ لینڈ چونکہ کم تھی فائل زیادہ چلے گی, اس طرح کے کیسز بھی ہوتے ہیں اور بعد میں ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. اب وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, سرمایہ کاری بھی لوگوں کی آ گئی اور اس کے بعد کسی کو وہ کام بھی نہیں آئی, وہاں گھر بھی نہیں بنے. تو شاید وہ کمرشل زمین کر کے اگر اتھینٹک کام کیا جاتا تو وہ بے شک وہ کم لینڈ ہوتی, اس پر بہت سارے لوگ رہائش پذیر ہو سکتے تھے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی تجاویز بھی ہونی چاہیے, ان تجاویز میں ایسی تجویز شامل ہونی چاہیے کہ ہاؤسنگ پروجیکٹس جب یہ پلاننگ کرتے ہیں کمرشل اور ریزیڈینشیل کے حوالے سے تو اس میں بھی کچھ پیرامیٹر سیٹ ہو جائیں تاکہ آنے والے وقت میں وہ ان کو پتہ ہو کہ انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے؟ دیکھیں یہ مس ہمارے ساتھ روڈا سے بیٹھی ہوئی ہے. روڈا نے ایک بڑا شاندار انہوں نے انیشیٹو لیا کہ انہوں نے اوپن فائل کی جو سیل پرچیز ہے اس کو بند کر دیا اور پلاٹ نمبر کے ساتھ انہوں نے الاؤڈ کیا. صرف ہم پنجاب گورنمنٹ میں ہم نے لاہور چیمبر میں اس بات پہ کافی مرتبہ آواز اٹھائی کہ آپ اوپن فائل کی اجازت دینا بند کریں. دیکھیں اوورسیز پاکستانی کے ساتھ جتنا بھی ظلم ہوا پراپرٹی کے سیکٹر میں وہ اسی وجہ سے ہوا کہ وہ اوپن فائل, ایک ڈیولپر اس کے پاس 10 ایکڑ زمین ہوتی ہے, وہ اپروول لیتا ہے اور وہ 1000 اس پہ ایکڑ بیچ دیتا ہے, اس کے پاس زمین ہی ہوتی. اب جو بندہ باہر بیٹھ کے پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے اس بیچارے کو کیا پتا کہ یہ فائل ہے صرف کاغذ کا ٹکڑا ہے جس کی قیمت 50 روپے اور اس کو وہ لاکھوں روپے میں بیچی جا رہی ہے. تو جس طرح روڈا نے انیشیٹو لیا اور وہ بڑا شاندار انیشیٹو ہے, لوگوں کا سرمایہ اس میں محفوظ ہو گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو گورنمنٹ کو اس معاملے میں بڑے سنجیدگی سے سوچنا ہے اور پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ پابندی لگائے کہ کوئی بھی جو ہے ڈیولپر وہ فائل بغیر نمبر کے نہیں بیچ سکتا, اور نمبر وہی ہوگا جو اس کو کنسرن جس طرح ایل ڈی ہے یا ایف ڈی ہے, کوئی بھی جو اتھارٹی ہے وہ جو پلاٹ نمبر ایشو کرے اکارڈنگ ٹو جو ان کے پاس زمین ہے اسی کے مطابق سیل اور پرچیز ہو. تو یہ معاملہ ختم ہو جائے. ابھی دیکھیں ریئل جو ورٹیکل ہے, ورٹیکل میں بھی اتنے بڑے فراڈ ہونے جا رہے ہیں پاکستان کے اندر کہ پروجیکٹ میں پروجیکٹ آ رہا ہے اور مطلب اچھا آن گراؤنڈ ریالٹی ہی کوئی نہیں ہوتی جی. آن گراؤنڈ تو پروجیکٹ میں کنسٹرکشن ہو ہی نہیں رہی ہوتی اور پروجیکٹ پورا بک جاتا ہے. سر دیکھیں اور صرف بیچنا گناہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. میرے پاس 200 اپارٹمنٹ ہے اور میں 2000 اپارٹمنٹ بیچ دیتا ہوں.
मतलब उसका क्या क्राइटेरिया, ये एक जब तक आप इन्वेस्टर को एक उसका जो सेफ्टी नहीं देंगे और पीस ऑफ माइंड उसके पास नहीं होगा, जिस तरह रूडा ने किया, तो एलडीए को भी ये करना चाहिए, अक्ल होश के नाखून लेने चाहिए। आवाम का खून पसीने की कमाई होती है और वो बेचारा आ जाके एक उसको सेफ्टी नजर आती है कि मैं ये मेरे यहाँ पे मेरी इन्वेस्टमेंट सेफ होगी, वहीं पे उसको चूना लग जाता है। तो मैं समझता हूँ कि ये आपने बड़ी वैलिड बात की है और गवर्नमेंट को इस पे सख्ती से एक्शन लेना चाहिए, वो वर्टिकल हो या हॉरिजॉन्टल हो, किसी भी सूरत में फ्लैट है या अपार्टमेंट है, वो जब तक कंसर्न डिपार्टमेंट उसकी नंबरिंग इशू ना करे, उसकी सेल परचेज में बैन होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, और बैन होना चाहिए, बल्कि हम यूं कहेंगे कि जो पहले की प्लानिंग्स होती थी हाउसिंग स्कीम्स की या शहरों की भी, उसका ट्रेंड और था। अब ट्रेंड बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुका है, खास तौर पर बड़े शहर जिस तरह हम कराची लाहौर की बात कर रहे हैं, लाहौर की खास तौर पर बात कर रहे हैं कि गिरदो नवाह में बहुत सारे ऐसे शहर हैं जहां से लोग आके अब लाहौर में बसते हैं, और कारोबारी एतबार से भी, रिहायशी एतबार से भी, और उसकी वजह से शहर बहुत फैल चुके हैं। लिहाजा उनको कंट्रोल्ड तरीके से तो उनके कंट्रोल होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि जो ट्रेंड है वो कमर्शियल के हवाले से उसको बदलना पड़ेगा, ताकि वर्टिकल की तरफ मूव किया जाए और लोगों के लिए एक छत प्रोवाइड की जाए आसानी के साथ। इसमें जो प्राइवेट डेवलपर है यकीनन वो हुकूमत का बाजू भी बन सकता है। हमने एफईडी के हवाले से आज के प्रोग्राम में बात की, उम्मीद करते हैं कि ये इंप्लीमेंट हो, लोगों के लिए आसानी हो। और इसी के साथ साथ हमने रावी एंड अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के किरदार पर बात की, जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से वो काम कर रहे हैं, उस हवाले से भी हम पर उम्मीद हैं। चूँकि हम अपने प्रोग्राम के जरिए कोशिश ये करते हैं जो एक्चुअल जो एजुकेट करना है वो रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले से उस पर बात की जाए, और जो करंट अपडेट है वो आप तक पहुंचे। अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए मोहम्मद रिजवान सरवर को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।